हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। तो आज की जो वीडियो का रिएक्शन है वो मुफ्ती सलमान नज़री के बयान पर है, जो कि बहुत खूबसूरत बयान है। वीडियो का टाइटल है मुसलमान दुनिया में क्यों आए, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम मुसलमानों को दुनिया में क्यों भेजा, किस काम के लिए भेजा। कोई ना कोई आदमी कहीं पर भी अगर जाता है, किसी काम से, किसी मकसद से जाता है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हम मुसलमानों को, किसी को भी दुनिया में किस लिए भेजा और हम उस मकसद पर चल रहे हैं या नहीं चल रहे हैं। तो इसी बयान में सारा कुछ बताया गया है। मुफ्ती सलमान नज़री का ये बयान है। वो ओरिजिनल वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और वीडियो करते हैं शुरू। ब्रदरान मिल्लत इस्लामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहिल हन्नानिल मन्नान अल्लज़ी खलक़ल इंसाना व अल्लमहुल बयान वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिही सय्यिदिल इंसी वल जान व अला आलिही व अस्हाबिही ज़विल खैरि वल इहसान, अम्मा बअद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ़हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। बारगाह रिसालत मुआब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम में दुरूद पाक का हदिया पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूदि वल करम व आलिही व अस्हाबिहिल किराम व इब्निहिल करीम व बारिक व सल्लिम सलातन दाइमतन सरमदन अबदा। अज़ीज़ान गिरामी वक़ार, खुदाए क़दीर व जब्बार इरशाद फरमाता है, क्या तुम सब ने ये गुमान कर लिया कि तुम्हें बेकार में पैदा किया गया है? और क्या तुम ये समझते हो कि तुम्हें लौटाया नहीं जाएगा? अफ़हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसा, तुम ये सोचते हो कि हमने तुम्हें अबस पैदा किया है, बेकार पैदा किया है, और तुम ये सोचते हो कि कभी हम लौटाएंगे नहीं तुम्हें। ये दोनों ख्यालात तुम्हारे गलत हैं। अल्लाह अज़्ज़ व जल ने अपनी कायनात में एक ज़र्रा भी बेकार नहीं पैदा किया। उसने एक मच्छर को भी अबस नहीं पैदा किया। और दुनिया में जिसको भी भेजा है एक मुअय्यन मुद्दत के लिए, एक मुकर्ररा वक्त तक के लिए, और फिर हर एक को अल्लाह की बारगाह में लौटाया जाएगा। इसीलिए जब किसी का इंतकाल होता है तो हमारी ज़ुबानों से बेख्तियार निकलता है इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, जिसका मतलब होता है कि हम अल्लाह ही के लिए हैं और अल्लाह ही की तरफ लौटने वाले हैं। अज़ीज़ान गिरामी, जिसने अपनी ज़िंदगी का मकसद और अपने यहाँ पर ज़िंदा रहने का मकसद नहीं समझा, वो सबसे बड़े धोखे में रहा। लोग ये कहते हैं कि फ़लाँ ने मुझे धोखा दे दिया, फ़लाँ ने मेरे साथ चीट किया। बल्कि एक बुज़ुर्ग फरमाते हैं, सबसे ज़्यादा धोखा तुम खुद अपने आप को देते हो। दूसरों का जो खाया हुआ धोखा है वो थोड़ी देर के लिए होता है, लेकिन तुम जो खुद धोखे में मुब्तला हो अपने आप को, ये बरसों बीत जाते हैं, तुमने अपने आप को उस कैफियत से बाहर नहीं निकाला। कभी अपने जिस्म की तरफ देखो, ये कीमती जिस्म अल्लाह ताला ने तुम्हें क्यों कर अता किया है। ये हाथ और पैर की नियामतें, ये आँख और ज़ुबान की नियामतें, ये क़ुव्वत समाअत, क़ुव्वत बसारत, ये तमाम क़ुव्वतें जो अल्लाह ने तुम्हें बिना किसी मुआवजे के दिया है, क्या यूं ही दे दी गई हैं तुम्हें? इनका कोई इस्तेमाल? तो फिर जाहिर सी बात है, बंदा जिस चीज़ के लिए पैदा किया गया है वो चीज़ ना करे तो गोया कि उसने खुद अपने आप को इस दुनिया में सबसे बड़ा धोखा दिया। मेरे अजीजों, अपने आप को धोखा देने से बाहर निकल आओ। मैं आज ये कहना चाहूँगा उन नौजवानों से जो अपनी ज़िंदगी का मकसद नहीं समझ सके, किसी दिन आकर पूछ लेते कि हमारी तख्लीक का क्या मकसद है, हमें क्यों बनाया गया है, इस दुनिया में मुझे क्यों भेजा गया है, मैं यहाँ क्यों जिंदा हूँ। हद तो ये है कि जो किसी चीज़ की तहकीक करता है, रिसर्च करता है, उसे साइंसदान कहते हैं। एटम पर तहकीक किया, ज़र्रे पर तहकीक किया, ज़मीनों पर तहकीक किया, आसमानों पर तहकीक किया। इंसान ने किन चीज़ों पर तहकीक नहीं किया है।
اور جس مادے پر انسان تحقیق کرتا ہے وہ اتنا بلندی پر جاتا ہے کہ دنیا اسے سائنسدان کہتی ہے، سائنٹسٹ کہتی ہے. اور اسلام سب سے پہلے تمہیں خود اپنے آپ پر تحقیق کرنا سکھاتا ہے. عزیزان گرامی، اسی لیے مشہور قول ہے من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جس نے اپنے آپ کو پہچانا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا. خود اپنے متعلق سب سے پہلے معلومات حاصل کر لے کہ میرا بچپنا کیوں ہے، میری جوانی کیوں ہے، مجھے اگر بڑھاپا دیا گیا ہے تو کیوں ہے، میری سانسوں کا کیا حساب کتاب ہے، میں اس دنیا میں ساری سہولتیں کھا پی کر کے استعمال کر کے کیوں رہ رہا ہوں. کوئی تو مقصد ہوگا. مثال کے طور پر آپ کو اچانک کسی نے 5 اسٹار ہوٹل میں بلایا، وہاں پر طرح طرح کے کھانے لگے ہوئے تھے، بہترین روم ہیں، آپ گئے اور وہاں کے کھانے بھی استعمال کرتے رہے، وہاں کے رومز بھی استعمال کیے، وہاں کا پانی استعمال کیا، جو جو سہولیات تھیں وہاں پر سب آپ نے استعمال کیا. لیکن کیا یہ آپ کا فرض نہیں بنتا کہ آپ کو دعوت کس کام کے لیے دی گئی تھی؟ وہاں پہ اس 5 اسٹار ہوٹل میں کوئی پارٹی تھی، کسی کی شادی، کسی کا ولیمہ، کسی کا عقیقہ، کیا تھا؟ کیوں بلایا گیا تھا آپ کو؟ کیوں بلایا گیا؟ ایک بڑے فنکشن ہال میں آپ کو کیوں بلایا جاتا ہے؟ آپ کو تو یہ معلوم ہی ہوتا ہے مجھے فلاں کی شادی میں بلایا گیا، ولیمے میں بلایا گیا، عقیقے میں بلایا گیا، منگنی میں بلایا گیا. آپ کو معلوم ہوتا ہے کیوں بلایا گیا ہے. بغیر آپ کو معلوم ہوئے آپ وہاں جا کر کے موج مستی کرتے رہیں تو آپ کو پاگل کہا جائے گا. اسے پتہ ہی نہیں ہے یہاں ہو کیا رہا ہے، صرف عیاشی کرنے کے لیے آ گئے. عزیزان گرامی وقار، تمہارے اس کائنات میں جلوہ گر ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے کیا چیزیں تمہارے لیے نہیں سجائیں. یہ زمین کا مضبوط بچھونا، آسمان کا مضبوط چھت بغیر پلر کا، یہ کائنات میں سرسراتی ہوئی ہوائیں اور تمہارے لیے مفت سانسیں، تمہارے لیے پانی کی فراوانی، روشنی کا انتظام، سونے کے لیے الگ تمہیں نیند کے غلبے، بھوک لگے تو کھانے کی تمام چیزیں، یہ سب چیزیں مہیا کر دی گئیں. تو تم آئے کیوں یہاں پر؟ اس کائنات میں کیوں آئے؟ کیا مطلب تھا؟ کیا مقصد تھا؟ اسی مقصد تخلیق کو قرآن کہتا ہے سورہ زاریات کی آیت وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے جنات اور انسانوں کو صرف میری عبادت کے لیے بنایا ہے، اپنی عبادت کے لیے بنایا ہے. سمجھ میں آیا کہ ہمیں کائنات میں اللہ نے اگر بھیجا ہے تو اس کی عبادت کے لیے بھیجا ہے. عزیزان گرامی، اسی بات کو میں نے اس سے قبل بھی دہرایا تھا کہ انسان باقی ساری چیزیں کر لیا لیکن جس کا مقصد کے لیے وہ آیا تھا اسی میں وہ ادھورا رہ گیا. یعنی عبادت، اللہ کی رضا حاصل کرنا، یہ سب کا مقصد تھا، اسی لیے تمہیں بنایا گیا تھا. اور آج بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ لائف بیکار کی چل رہی ہے اور اس کو اس طرح سے گزار رہے ہیں جیسے لگتا ہے کہ کوئی ہلکی پھلکی چیز تمہارے ہاتھ میں آئی ہے. اتنی قیمتی زندگی اللہ تعالیٰ نے تمہیں دی ہے کہ اگر سانس تمہاری رک جائے تو کروڑوں دے کر کے بھی کسی ڈاکٹر سے سانسیں واپس نہیں لا سکتے. ایک بار تمہاری دھڑکن رک جائے تو لاکھوں کروڑوں اربوں دے کر کے بھی اس دھڑکن کو واپس نہیں لا سکتے. اتنی قیمتی لائف تمہارے ہاتھوں میں آج موجود ہے لیکن اس کا مقصد نہ سمجھ کر کے اپنے آپ کو عیاشیوں میں اور بیکار زندگی میں گزارنا، گویا کہ انسان کا خود اپنے آپ کو دھوکہ دینا ہے. مجھے بتاؤ کتنے لوگوں نے اپنے آپ کو دھوکہ دیا؟ یہ تو جرم ہے دھوکہ دینا دوسروں کو، لیکن میں سمجھتا ہوں اس سے بڑا جرم اپنے آپ کو دھوکہ دینا کہ تم پیدا کس کام کے لیے کیے گئے تھے اور کر کیا رہے ہو آج. مجھے بتاؤ اے بچوں، جوانوں، کیا تمہاری راتیں اسی لیے بنائی گئی ہیں کہ تم رات بھر بیٹھ کر گیم کھیلو؟ کیا تمہاری راتیں اسی لیے ہیں کہ تم کسی بھی نکڑ پر بیٹھ کر کے گپیں لگاؤ؟ کیا تمہاری راتیں اسی لیے ہے کہ لوگوں کے عیب جوئی کرو؟ کیا تمہارے دن اسی لیے ہیں کہ تم اپنے طبیعت اور اپنی خواہشات کے لیے ڈانس بار، کبھی کلب، کبھی فلاں جگہ
नशे के अड्डे, ताश के पत्ते, शराब की बू, ये तमाम चीजें जिंदगियों में ऐसी लाई गई। क्या आपने कभी ये सोचा कि इसीलिए मैं दुनिया में आया हूं? नहीं मेरे अजीजों, किसी और ने नहीं, तुम्हें इस रास्ते पर तुम्हारे नफ्स ने धोखा दिया है। अपने आप को धोखा दे करके सिराते मुस्तकीम से हटा दिया है। अबस नहीं पैदा किए गए, बेकार नहीं पैदा किए गए। मैं तारीख की चंद मिसालें आपके सामने रखता हूं जिन्होंने दुनिया में एक ऐसी तारीख रकम की है कि उनकी जिंदगी का एक लम्हा भी जाया नहीं किया उन्होंने। एक दिन तो दूर की बात, एक लम्हा जाया नहीं करते थे। इमाम बुखारी रदी अल्लाह ताला अन्हु, कौन नहीं जानता इस इमामुल मुहद्दिसीन को। कुरान पाक के बाद सबसे अफजल किताब इस रोए जमीन पर वो बुखारी शरीफ है, सही बुखारी। आप पढ़ने के लिए जब बैठते थे या अहादीस का मुताला करते तो रात पूरी गुजर जाती। थोड़ी देर आप आराम करते, उसके बाद जब मुताले के लिए बैठते तो फजर की अजान होने के करीब आ जाती और वह अहादीस पलटते रहते हैं और उसमें गौर व फिक्र करते रहते। पहले ऐसा होता कि सुबह सादिक जब हो जाए तो मुर्गे बांग देते। बांग देना समझते होंगे, मुर्गा पुकारता है। अब मुर्गों के पालने का भी सिस्टम खत्म हो गया है। सब देसी मुर्गों की जगह ब्रॉयलर चिकन ने ले लिया है। ये सारे तो जंगली कहलाने लग गए अब, हालांकि उसकी फजीलत आई है ये देसी मुर्गे की। उसको मारने से भी मना किया गया, कहा गया कि इसको अजियत ना दो, इसलिए कि लोगों को सुबह की अजान के तौर पर जगाता है। तो पहले यही होता था कि बराबर वक्त पर सुबह सादिक पर मुर्गा बांग देता और लोग यही समझते कि अब फजर का वक्त हो चुका है। वो बराबर फजर के वक्त पुकारता और उस मुर्गे पर लानत भेजी गई है जो आधी रात में पुकारता है। कहा गया वो शर है, वो शैतानी है। खैर, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह कुछ लिख रहे थे या पढ़ रहे थे, मुर्गे ने बांग दी। तो जैसे ही मुर्गा बांग देता आप अपनी किताब बंद कर देते और मस्जिद की तरफ चले जाते। नमाज का वक्त हो चुका होता जब आप फजर की अदायगी के लिए आते। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने एक रात मुर्गे की आवाज़ सुनी, अपना मुताला बंद किया, अपनी किताब बंद की और निकल पड़े। मस्जिद आए तो पता चला अभी फजर का वक्त होने में काफ़ी टाइम बाकी है। काफ़ी टाइम का मतलब आधा घंटा, आधा से पौना घंटा होगा। इतना वक्त बाकी था अभी तुलुए सुबह सादिक के लिए। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह को जलाल आ गया। हालांकि अगर कोई वक्त से पहले मस्जिद में आ जाए तो सवाब ही है, क्या खराबी है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह इस कदर जलाल में आए कि आ करके आपने एक जुमला कहा कि अल्लाह इस मुर्गे को कत्ल कर दे। क़ातल अल्लाहु हाज़ा दीक, अल्लाह इस मुर्गे को कत्ल कर दे जिसने मेरे मुताले के वक्त को बर्बाद किया। जो मेरी पढ़ाई का वक्त था, इसने उसमें से, इसकी आवाज की वजह से मैं उठ गया, मेरा इतना वक्त इसने खराब किया। मुर्गा फजर की अजान से पहले खत्म हो चुका था, मर चुका था। आपकी वालिदा माजिदा इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह की वालिदा माजिदा ने आपको नसीहत फरमाई और इरशाद फरमाया कि बेटा इसके बाद कभी किसी के लिए इस तरह का जुमला ना कहना, इसलिए कि अल्लाह तुम्हारी जुबान में असर रखा है। बताना मकसूद ये है मेरे अजीजों कि उनका कितना वक्त गया होगा, आधा से पौना घंटा, जिसके लिए वो इतने जलाल में आए कि उस मुर्गे को फिर कभी दोबारा पसंद नहीं फरमाया और वो खत्म भी हो गया। यहां तो पूरी की पूरी रातें जाया हो गई, बरस के बरस जाया किए, महीनों जाया किए और कभी उफ तक नहीं। मेरे अजीजों, तुम्हारे पास जो वक्त है ये बहुत ही कीमती वक्त है अल्लाह को मनाने के लिए और उसको राजी करने के लिए। मैं एक हदीस पाक आपको सुनाकर मकसद जिंदगी आपको बताना चाहूंगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ला तज़ूलु क़दमा इब्न आदम हत्ता युसअलु अन खमसिन। क़यामत के दिन इब्ने आदम यानी हर इंसान
کوئی انسان کے دونوں قدم ہٹ نہیں سکیں گے اپنی جگہ سے. جو محشر کا میدان ہوگا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا تزول قدم ابن آدم، پورے انسانوں میں سے کسی انسان کے دونوں قدم ہٹیں گے نہیں اس وقت تک حتی یسأل عن خمس، جب تک کہ اس سے 5 چیزوں کا سوال نہ ہو جائے، جب تک کہ اس سے 5 چیزوں کے بارے میں پوچھ نہ لیا جائے. وہ 5 چیزیں کیا ہیں؟ یہ ترمذی شریف کی صحیح حدیث ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں عن عمرہ فیما افناہ، سب سے پہلا سوال یہ ہوگا کہ اللہ نے جو تجھے پوری عمر دی تو نے کہاں کہاں گزاری، پورا حساب دے دے. وعن شبابہ فیما ابلاہ، دوسرا سوال، حالانکہ عمر میں یہ ساری چیزیں آ گئی تھی لیکن پھر خاص ایک سوال یہ کرے گا رب تعالی فی ان شبابہ، تیری جوانی کے بارے میں پوچھا جائے گا. ہر ایک کی جوانی کے متعلق پوچھا جائے گا کہ تو نے یہ کہاں کہاں گزاری. اور تیسرا سوال وعن مالہ من این اکتسبہ، اور اس کے مال کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ کہاں سے حاصل کیا تھا. وفیما انفقہ، اور کہاں خرچ کیا، یہ چوتھا. اور وفیما، اور سوال ہوگا وفیما عمل من علم او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جتنا اس نے علم حاصل کیا اس پر کتنا عمل کیا تھا. یہ 5 سوالات جب تک نہ کیے جائیں ہر انسان سے کوئی وہاں سے ہٹے گا نہیں. سب سے پہلا سوال عمر کے متعلق ہی ہے. کیا ہمارے پاس ان 5 سوالات کے جوابات تیار ہیں؟ نوجوانوں تم بتاؤ کہ جوانی کے متعلق جب سوال ہوگا تو بزرگان دین جو اس کی تشریح فرماتے ہیں دوسرے سوال پر انسانیت اٹک کر رہ جائے گی، یہاں تک کہ یہ دوسرا سوال ہے نا وعن شبابہ فیما ابلاہ، اور جوانی کے متعلق پوچھا جائے گا کہ کہاں کہاں گزارا، بتا دے. اب بتانے کے لیے جب شروع کرتا ہے جوان کہ میری جوانی شروع ہوئی تھی 15 سال سے، اور جب بتانا شروع کرتا ہے بزرگوں نے تشریح میں لکھا کسی کی جوانی کا حساب دے دیتے 200 سال لگ جائیں گے لیکن اس کا حساب ختم نہیں ہو رہا ہوگا. 200 سال کا عرصہ گزر چکا ہوگا. بعض اسی سوال میں اٹک کر کے 300 سال 400 سال کھڑے ہو چکے ہوں گے. اور کسی گھبراہٹ کی ضرورت، کوئی جلد بازی کی ضرورت نہیں. 50,000 سال کے برابر کا ایک دن ہے، تمہیں تو حساب دینا ہے. کوئی اتنے سالوں تک کھڑے رہیں گے صرف دوسرے سوال کے جواب میں. ایک عمر کہاں گزارا، دوسرے اس نے اپنا شباب، اپنی جوانی کہاں بتائی. لکھ کر کے رکھ لو کہ اپنی جوانی کے متعلق کیا اللہ رب العزت کی بارگاہ میں یہ کہو گے کہ میں نے تو اپنی جوانی کی ہر رات گیم کھیلنے میں گزاری، جوانی کی ہر رات چیٹنگ میں گزاری، جوانی کی ہر رات لوگوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرتے اور ان کے عیبوں کو دیکھنے میں گزاری. انسان کی یہ فطرت ہے کہ وہ ہمیشہ برائی دیکھنا پسند کرتا ہے. اس فطرت سے باز آنا چاہیے. اے عزیزو، وقت کی قیمت سمجھو. اور نوجوانوں سے میں کہوں گا اب تمہارے لیے حالات اس قدر تیزی سے بدلے جائیں گے کہ صرف اور صرف آپ کے پاس ابھی 5 سے 10 سال کے عرصے میں اتنی زبردست چینجنگ دیکھنے کو ملے گی جو پچھلے 100 سالوں میں آپ نے نہیں دیکھا ہوگا. بہت تیزی سے تبدیلیاں آئیں. امام حماد ابن نعیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی کتاب میں فرماتے ہیں جو آخری زمانے کے حالات کے متعلق احادیث آئی ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ان حدیثوں میں سے ایک حدیث آپ بیان کرتے ہیں قیامت کے قریب تم دیکھو گے زمانہ اتنی تیزی سے دوڑے گا کہ جو 100 سال میں ہوا تھا وہ صرف 20 سال کے اندر ہوگا، اور پھر 20 سال کے اندر جو ہوا تھا وہ 10 سالوں کے اندر ہوگا. وہ آج ہم نے محسوس کیا ہے پچھلے 20 سال کے اندر. تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں.